सेल्फ एफिकेसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन को एल्बर्ट बंडूरा ने प्रेजेंट किया। इस थ्योरी पर बात करने से पहले देखते हैं कि वर्ड सेल्फ एफिकेसी का मतलब क्या है, सेल्फ एफिकेसी को कैसे डिफाइन करते हैं, फिर देखेंगे कि सेल्फ एफिकेसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन क्या है। सेल्फ एफिकेसी जो है ना, इसको ये डिफाइन किया जाता है कि ये आपका अपने ऊपर एतमाद या अपने ऊपर भरोसा है कि मैं ये काम कर लूंगा, इसको सेल्फ एफिकेसी का नाम देते हैं। किसी भी काम को देखते हुए जो आपके अंदर बिलीफ पैदा होता है, जो आपका अपने ऊपर एतमाद आता है कि मैं ये टास्क सक्सेसफुली कंप्लीट कर लूंगा, मैं ये ऑब्जेक्टिव अचीव कर लूंगा, तो इस जो एतमाद या जो भरोसा है, इसको सेल्फ एफिकेसी का नाम देते हैं। अब इसकी एग्जांपल देखते हैं कि एक स्टूडेंट है, वो बहुत मेहनत करता है अपने एग्जाम्स के लिए, अपने एग्जाम्स की तैयारी करता है, कॉन्सेप्ट्स को प्रिपेयर करता है, अब उसकी लर्निंग अच्छी है, उसके अंदर टैलेंट है, उसकी बेस पे उसके अंदर भरोसा है, अपने ऊपर एतमाद है कि वो 90% मार्क्स गेन कर लेगा फाइनल एग्जाम्स के अंदर, इसको सेल्फ एफिकेसी कहते हैं। इसी तरह किसी ऑर्गेनाइजेशन का कोई सीईओ है, उसने अपनी ऑर्गेनाइजेशन को इतना अच्छे तरीके से एस्टैब्लिश किया है और ऑपरेट कर रहे हैं, और उनके एम्प्लॉइज भी स्किलफुल हैं, उनके वर्क मैनेजमेंट जो है वो बहुत अच्छी है, उनकी ऑर्गेनाइजेशन की लर्निंग अच्छी है, उसकी बेस पे उनका एतमाद या ये भरोसा कि वो सस्टेनेबल कंपेटिटिव एडवांटेज को नियर फ्यूचर के अंदर अचीव कर लेंगे, इसको सेल्फ एफिकेसी का नाम देते हैं। तो बेसिकली सेल्फ एफिकेसी क्या चीज़ है, ये आपका अपने ऊपर भरोसा है, आपका अपने ऊपर एतमाद है, बिलीफ है आपका कि मैं ये काम कर लूंगा, इस चीज को सेल्फ एफिकेसी का नाम देते हैं। अब देखते हैं कि सेल्फ एफिकेसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन क्या चीज है। सेल्फ एफिकेसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन ये कहती है कि अगर आपकी सेल्फ एफिकेसी ज्यादा होगी ना, तो इससे ज्यादा चांसेस हैं कि आप अपने ऑब्जेक्टिव्स या गोल को अचीव कर पाएंगे, और इसी तरह अगर आपके अंदर सेल्फ एफिकेसी कम होगी ना, तो कम चांसेस हैं इस चीज के कि आप अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाए। ज्यादा एफिकेसी का मतलब है कि ज्यादा चांसेस हैं आप अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव कर लेंगे, आप अपने गोल्स को अचीव कर लेंगे। कम एफिकेसी का मतलब है कि कम चांसेस हैं कि आप अपने गोल्स को अचीव कर पाएंगे। तो इसको कहते हैं सेल्फ एफिकेसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन। अब ये देखते हैं कि जो सेल्फ एफिकेसी है ना, ये मोटिवेशन के साथ कैसे एसोसिएटेड है। अब लेस सेल्फ एफिकेसी का मतलब ये होता है कि आप लेस एफर्ट डालते हैं। उसका क्या मतलब है? लेस सेल्फ एफिकेसी का मतलब ये है कि अगर आपको पता है ना कि आप ये एक सर्टेन टास्क है, ये आप अचीव नहीं कर पाएंगे, जैसे एक स्टूडेंट की एग्जांपल ली कि उसको अपने ऊपर ये एतमाद है, उसको पता है अपनी स्किल्स पे कि वो 90% मार्क्स नहीं ले पाएगा, तो क्या करेगा? वो एफर्ट ही कम लगाएगा, उसके अंदर अल्टीमेटली मोटिवेशन ही कम होगी। लेकिन अगर उसकी सेल्फ एफिकेसी ज़्यादा है ना, इसका मतलब उसको अपने ऊपर एतमाद है, उससे क्या करेगा? वो ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट्स लगाएगा, ज़्यादा मेहनत करेगा, तो उससे उसके अंदर जो है वो उतनी ज़्यादा मोटिवेशन डेवलप होगी। तो बेसिकली जो सेल्फ एफिकेसी है ना, ये मोटिवेशन के साथ एसोसिएटेड है। सेल्फ एफिकेसी जितनी ज़्यादा होगी, आप उतने ज़्यादा मोटिवेटेड होंगे, आपकी एफर्ट्स उतनी ज़्यादा होगी, आपकी परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा होगी। जितनी सेल्फ एफिकेसी कम होगी, उतनी आपके अंदर मोटिवेशन कम होगी, उतनी आपकी परफॉर्मेंस कम होगी। अब सेल्फ एफिकेसी आप कैसे डेवलप कर सकते हैं? एल्बर्ट बंडूरा ने 4 मेथड्स डेवलप किए जिनके थ्रू आप अपने अंदर सेल्फ एफिकेसी को डेवलप कर सकते हैं। एक को कहते हैं इनएक्टिव मास्टरी, दूसरा है विकेरियस मॉडलिंग, तीसरा है वर्बल परसुएशन, और चौथा है अरोजल। अब इन पे वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इनएक्टिव मास्टरी का क्या मतलब है। इनएक्टिव मास्टरी का मतलब ये है कि आप अपने अंदर सेल्फ एफिकेसी पैदा कर सकते हैं थ्रू एक्सपीरियंस। आप एक्सपीरियंस हासिल करके आप जो है वो कॉन्फिडेंस गेन कर सकते हैं, और उस कॉन्फिडेंस से अल्टीमेटली आपके अंदर सेल्फ एफिकेसी डेवलप होती है। और एक्सपीरियंस कैसे आता है? एक्सपीरियंस वक्त के साथ आता है। आप ये काम बार बार करते हैं तो उसका आपको एक्सपीरियंस हो जाता है, आप उसके अंदर जो भी निटी ग्रिटी डिटेल्स हैं आप उनको समझ लेते हैं। थ्रू ट्रेनिंग, थ्रू सर्टिफिकेशंस, थ्रू लर्निंग, थ्रू एजुकेशन आप जो है वो एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं, और उस एक्सपीरियंस से अल्टीमेटली जो है वो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, और कॉन्फिडेंस से मोटिवेशन पैदा होती है। ठीक है, ये पहला मेथड था सेल्फ एफिकेसी का, जिसे कहते हैं इनएक्टिव मास्टरी। अब दूसरे पे बात करते हैं, उसको कहते हैं विकेरियस मॉडलिंग। विकेरियस मॉडलिंग का मतलब है कि आप अपने आप को ना दूसरों के साथ कंपेयर करते हैं। इसका ये मतलब है कि आप अपने इर्द गिर्द लोगों को देखते हैं, आप अपने फ्रेंड्स को, फैमिली मेंबर्स को, नेबर्स को देखते हैं, को वर्कर्स को, पीयर्स को, कोलीग्स को देखते हैं कि अगर वो ये काम कर सकते हैं, मैं क्यों नहीं कर सकता।
اس کانسیپٹ کو ویکیریس ماڈلنگ کا نام دیتے ہیں کہ آپ یہ سوچتے ہیں، دوسروں کو اینالائز کرتے ہیں کہ اگر وہ یہ کام کر سکتے ہیں، ان کے اندر اتنا ٹیلنٹ ہے کہ وہ یہ کام کر سکتے ہیں، کہ تو میں کیوں نہیں کر سکتا؟ اف دا ادر پیپل کین ڈو دا ٹاسک آئی کین ڈو آلسو، اگر دوسرے لوگ یہ کام کر سکتے ہیں تو میں بھی کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، اس سے بھی آپ کے اندر سیلف ایفیکیسی ڈیولپ ہوتی ہے کہ آپ دوسروں کو دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ دوسروں کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیریزن کرتے ہیں کہ جب وہ یہ کام کر سکتے ہیں، میرے دوست یہ کام کر رہے ہیں، میرے کولیگز یہ کام کر رہے ہیں، میرے بہن بھائی یہ کام کر رہے ہیں، میرے ہمسائے میں لوگ یہ کام کر رہے ہیں، تو وائی ناٹ می، کیوں ہے ایسا کہ میں یہ کام کیوں نہیں کر سکتا؟ ٹھیک ہے، اس چیز کو ویکیریس ماڈلنگ کا نام دیتے ہیں. جو تھرڈ میتھڈ ہے نا، اس کو کہتے ہیں وربل پرسویشن. وربل پرسویشن کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ہمارے اسکل کو ریکگنائز کر کے ہمیں کہتا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو، آپ کو یہ کام کرنا چاہیے، آپ کے اندر یہ اسکل، یہ ٹیلنٹ موجود ہے، آپ یہ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں وربل پرسویشن، کہ وربلی ہمیں کوئی موٹیویٹ کرتا ہے، ہمارے اسکلز کو دیکھتے ہوئے، ہمارے ٹیلنٹ کو، ہماری ایجوکیشن کو دیکھتے ہوئے، ہمارے بیک گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے، ہمیں موٹیویٹ کرتا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو. جیسے موٹیویشنل سپیکرز کرتے ہیں، جیسے اچھے پیرنٹس کرتے ہیں. چونکہ پیرنٹس کو اپنی اولاد کا پتہ ہوتا ہے، اپنے بیٹے بیٹیوں کا ان کو پتہ ہوتا ہے، انہوں نے پیدا ہونے سے لے کر بڑے ہونے تک ان کی ساری سٹیجز دیکھی ہوتی ہیں، تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر یہ سکلز ہیں، آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ ہے، آپ یہ کام کر سکتے ہو. اس طرح جس باس کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، اس کی لیڈرشپ سکلز اتنی اچھی ہوتی ہیں کہ وہ بھی آپ کے اندر چھپا ٹیلنٹ، آپ کی سکلز دیکھ لیتا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اس میتھڈ کو وربل پرسویشن کا نام دیتے ہیں کہ دوسرے ہمارے سکلز کو سمجھ کے، ٹیلنٹ آپ کی سکلز دیکھ لیتا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اس میتھڈ کو وربل پرسویشن کا نام دیتے ہیں کہ دوسرے ہمارے سکلز کو سمجھ کے، انڈرسٹینڈ کر کے ہمیں اس چیز پہ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ یہ کام کرو، آپ یہ کام کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اب جو فورتھ میتھڈ ہے نا، اس کو کہتے ہیں اروزل. اروزل کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر جو جوش و جذبہ یا اسٹیمولیشن ڈیولپ ہوتی ہے نا، کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، مجھے یہ کام کرنا چاہیے، آپ یکدم انرجائزڈ اسٹیٹ میں چلے جاتے ہیں کہ میں تو یہ کام کر سکتا ہوں، میں کیوں نہیں یہ کام کر رہا، مجھے یہ کام کرنا چاہیے، میرے اندر اسکل ہے، ٹیلنٹ ہے، نالج ہے، میرے پاس ڈگری ہے، کوالیفیکیشن ہے میری، میں یہ کام کر سکتا ہوں. یکدم اگر آپ انرجائزڈ اسٹیٹ میں چلے جاتے ہیں، آپ کا جوش و جذبہ بڑھتا ہے، آپ جو ہے اس کام کرنے کی طرف چلے جاتے ہیں، تو اس کو اروزل کا نام دیتے ہیں. اس کو دوسرے لوگ بھی آپ کے اندر اسٹیمولیشن کو ڈیولپ کر سکتے ہیں.